नहमदहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। मैं आपको चेहरे की खूबसूरती के लिए बहुत मुख्तसर, बड़ा आसान और बहुत ज़्यादा असर रखने वाला अमल बताने जा रहा हूँ। बात करते हैं इस अमल के फ़वाइद के मुतल्लिक। सबसे पहले इस अमल का फ़ायदा पता हो, इसको करने को दिल भी चाहता है। तो सबसे पहली चीज़, चेहरे की खूबसूरती के लिए ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा मंद है। दूसरा इसका फ़ायदा ये है कि चेहरे की कोई भी बीमारी है, दाग धब्बे हैं, छाइयाँ हैं, दाने हैं, इनके लिए भी अमल बहुत मुजरब है। तीसरा, बहुत से लोग ऐसे हैं जिनको देखिए सब कुछ हो सकते हैं, लेकिन सब पुरकशिश नहीं हो सकते। और ये कशिश सफ़ेद रंग में भी हो सकती है, सियाह रंग में भी हो सकती है। बाज़ लोगों के चेहरे पुरसफ़ेद हैं लेकिन कशिश नहीं है। ये कशिश अल्लाह ताला फरमाते हैं, इसलिए जो बंदा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अपना ताल्लुक़ जोड़ लेता है, जब इसको देखता है, इसको कशिश महसूस होती है, वो मुतवज्जा होता है। इसके अलावा मज़ीद इस वजीफ़ा का फ़ायदा भी होगा। किसी किस्म के रिश्ते का मसला है, रिश्ता वाले देखने के लिए आते हैं, खूबसूरती की वजह से, चेहरे की वजह से अगर कोई इनकार कर देता है तो इंशाअल्लाह इस अमल के बाद वो इनकार नहीं करेंगे। अब बढ़ते हैं अमल की तरतीब की तरफ। तो सबसे पहले इस अमल की इजाज़त के लिए चंद आमाल हैं जिनका आपने एहतमाम करना है। सबसे पहली चीज़ नमाज की पाबंदी है। नमाज की पाबंदी के बग़ैर किसी अमल का कोई फ़ायदा नहीं हो सकता। जो बंदा नमाज की पाबंदी नहीं करता, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दुनिया में जो अज़ाब इसको देते हैं, इनमें से एक यही है, इसके चेहरे से सुलह का दूर हटा लिया जाता है। अब ये बहुत ही ज़रूरी चीज़ है। 15 तरीक़ों से नमाज में सुस्ती करने वालों को अज़ाब हैं। ये इसलिए अर्ज़ कर रहा हूँ कि ये हमारे वजीफ़ा के रिलेटेड है, हम इसी को ले लें, नमाज कज़ा ना करें। अल्लाह बुलाएं हम उठ कर न जाएं, ये कितनी बड़ी नादानी है। अल्लाह पाक हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। दूसरी चीज़ क्या है? दूसरी चीज़ है गुनाहों से अपने आप को बचाना। जो बंदा अपने आप को गुनाहों से नहीं बचाता, वो बहुत जल्द परेशानियों में और मुसीबतों में मुब्तला हो जाता है। ये नहीं हो सकता कि आदमी गुनाह करे और इसका असर इसकी ज़िंदगी में ना हो, ज़रूर होता है। इसलिए 100% अपने आप को गुनाहों से बचाने की कोशिश करनी है। तीसरा अमल क्या है? चंद मसनून और मुस्तहब बात समझ लीजिए। चंद ऐसी चीज़ें जिनके एहतमाम से इस अमल का फ़ायदा होगा। बावुज़ू होकर बैठना, किबला रू बैठना और मुसल्ला पर बैठकर अमल करना, दो जानू बैठ के अमल करना, खुशबू लगाकर बैठना, 2 रकत नफल हाजत की नीयत से पढ़ के बैठना था। ये वो आमाल हैं जिनके एहतमाम से जल्दी और ज़्यादा फ़ायदा होता है। अगर इनका एहतमाम कर लिया जाए तो बहुत बेहतर। अब बढ़ते हैं अमल की तरतीब की तरफ। 3 अहादीस मुबारका में अर्ज़ करूँगा, इन अहादीस मुबारका को सामने रखते हुए आपने भी इस अमल को करना है। ज़्यादा नहीं, मैं सालों की बात नहीं कर रहा, महीनों की बात भी नहीं कर रहा, हफ्तों की बात भी नहीं कर रहा, चंद दिन की बात है। देखने वाले आपसे कहेंगे, आप कोई क्रीम लगाते हैं, आपके चेहरे पर बहुत ज़्यादा नूरानियत है, आप कौन सा ऐसा अमल करते हैं? इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कशिश पैदा फरमाएंगे। औरतों से गुजारिश है कि अपने अपने चेहरे पर किसी नामहरम की नज़र न पड़ने दें, चाहे स्टेटस पर कोई तस्वीर लगाने से हो, डिस्प्ले पिक्चर डीपी पे कोई पिक्चर लगाने से हो, या सामने से भी किसी नामहरम की नज़र न पड़ने दें कि जब कोई नामहरम देखता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की लानत पड़ती है, और जिस पर अल्लाह की लानत पड़ती हो वो चेहरा कशिश वाला हो, ये कैसे हो सकता है? तो अपने लिए, अपनी बेहतरी के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो अहकामात भी हैं वो हमारे लिए हैं।
اس سے ہمیں فائدہ ہے۔ آقا پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو مبارک سنت ہے وہ ہمارے لیے فائدہ ہے۔ سنت کے مطابق نکاح ہو۔ آج جو ضلالت چل رہی ہے دنیا میں، یہ ضلالت ختم ہو جائے، لیکن سنت کو چھوڑنے کے بعد جب رسم و رواج کو منایا جاتا ہے، اللہ رب العزت ان سنتوں کے چھوڑنے پر ان رسم و رواج کے ہاتھوں ذلیل کرتے ہیں، اور ایسا ہی ہوتا ہے۔ چاہے 10 لاکھ کا سامان دے دیا ہو، طلاق ہونی ہو تو ہو جاتی ہے، اور مسنون طریقے سے رخصت کیا ہو تو اتنے گھر بستے دیکھے، بلکہ ان لوگوں کی طلاق کی شرح بہت کم ہے، بہت ہی کم ہے جو سنت طریقے سے نکاح کرتے۔ خیر، یہ بیسک ہدایات تھیں، ان کو فالو کیجیے گا، اور وہ 3 احادیث مبارکہ بھی عرض کر دوں۔ مفہوم عرض کر دوں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب کوئی سخت عمل پیش آتا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فوراً نماز کی طرف متوجہ ہوتے۔ دوسری حدیث مبارکہ میں ایک صحابی دعا کر رہے ہیں۔ آقا پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میرے صحابی، جب تم اللہ رب العزت سے دعا کرو، اللہ رب العزت سے مانگو تو یوں مانگو، تو اللہ رب العزت کی عظمت اور بڑائی بیان کرو، پھر اس کے بعد جتنا ہو سکے مجھ پر درود پاک پڑھ لو، اور پھر جو چاہو اللہ سے مانگ لو۔ 3 اعمال ہیں، اللہ کی عظمت اور بڑائی بیان کرنا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھنا، اور پھر جو چاہے اللہ سے مانگ لو۔ اور آخری حدیث مبارکہ، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، وہ دعا اللہ رب العزت کے ہاں پہنچتی ہی نہیں جس کے شروع اور آخر میں آقا پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک نہ پڑا ہو۔ ان 3 احادیث مبارکہ کو سامنے رکھتے ہوئے عمل عرض کر رہا ہوں۔ آپ 2 رکعت نفل حاجت کی نیت سے پڑھیے، 2 رکعت نفل پڑھ لیے، اس کے بعد آپ مصلی پر بیٹھے ہوئے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لیجئے، اور پھر اللہ رب العزت کے 2 اسم مبارکہ، یا نورو یا بصیرو، یا اللہ یا نورو، یا اللہ یا بصیرو، یا اللہ یا نورو، یا اللہ یا بصیرو، یا اللہ یا نورو، یا اللہ یا بصیرو۔ اللہ کے 2 اسم مبارکہ کو 10 مرتبہ پڑھنا ہے، 11 مرتبہ پڑھ لیں، زیادہ بہتر رہے گا، طاق عدد میں ہو جائے گا۔ اب اس کے بعد جتنا ہو سکے یا رب العزت کی عظمت اور بڑائی کو ذہن میں رکھتے ہوئے پڑھیے، پھر جتنا ہو سکے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھیے، کم از کم 11 مرتبہ ہو، کم از کم، زیادہ کی کوئی حد نہیں، زیادہ جتنا پڑھ لیجیے۔ 11 مرتبہ درود پاک پڑھ لیا یا اس سے زیادہ پڑھ لیا۔ اب اس کے بعد اللہ رب العزت سے اپنے چہرے کی خوبصورتی کے لیے، ایک شخص کے لیے جو مسئلہ پیش آ رہا ہے، کیل چھائیاں ہیں، رشتے کا مسئلہ بنا ہوا ہے، خوبصورتی کی وجہ سے احساس کمتری کا شکار نہ ہوں، اللہ رب العزت نے آپ کو بہترین پیدا فرمایا، اور اللہ رب العزت آپ کو ایسا دیکھنا چاہتے ہیں۔ اللہ رب العزت نے ہمیں پیدا کیا ہے، اور جس طرح بھی بنایا ہے ہم اس پر راضی ہوں۔ اصل بھی یہی تو دنیا میں امتحان ہے کہ میرا بندہ کیا کرتا ہے، تو دعا کرنی ہے، اور پھر آخر میں 3 مرتبہ کم از کم درود پاک، کوئی بھی درود پاک پڑھ لیجیے، 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ پھر دعا کے لیے جب آمین کہتے ہیں تو آپ نے دونوں ہاتھوں میں پھونک مارنی ہے اور اپنے چہرے پر پھیر لینا ہے۔ انشاءاللہ چہرے کی خوبصورتی کے حوالے سے اور چہرے کے ریلیٹڈ جتنے بھی مسائل ہیں انشاءاللہ سارے ختم ہو جائیں گے۔ میرا خیال ہے بس یہی کافی ہے، یہی اصل عمل ہے۔ اللہ رب العزت سے جب بھی مانگو ان 3 احادیث مبارکہ کو سامنے رکھتے ہوئے اس طریقے سے مانگے، اور انشاءاللہ آپ کا ہر مسئلہ ختم ہو جائے گا، حل ہو جائے گا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو حوصلہ افزائی کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، ویڈیو کو لائک کیجیے، اور کمنٹ باکس میں اپنی آراء سے ضرور آگاہ کیجیے۔ والسلام